अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कफ़ारा की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। ताहिर सिकंदर को वाकई एहसास हो जाएगा कि उनके घर में सितारा के साथ अच्छा सलूक नहीं हो रहा है और इस चक्कर में वो अपनी बीवी के साथ भी झगड़ा करेंगे कि सितारा के लिए दिल को साफ़ कर लेना चाहिए। और दूसरी तरफ सालार और सितारा की भी दोस्ती होने वाली है, क्योंकि सालार के फादर जब सितारा को नानी की तरफ से लेने गए थे तो प्लानिंग तो इनकी यही थी कि सितारा से हमदर्दी दिखा के उसे कहूँगा कि अगर वो अपने घर वापस जाना चाहती है तो चली जाए। सालार उसको दोबारा तंग नहीं करेगा। तो सितारा कहती है कि हमारे घरों में जब लड़कियों को एक बार रुखसत कर दिया जाता है तो उनकी वापसी नामुमकिन होती है, लेकिन अगर फिर भी उसके बावजूद भी अगर वो जाकर बैठ जाएं तो ना तो उनकी इज्जत की जाती है और ना ही उनको एक्सेप्ट किया जाता है। तो अब जैसे भी हालात हैं मुझे सालार के साथ ही गुजारा करना होगा। लेकिन सालार के वालिद सितारा को सालार से बदजन करने के लिए कहते हैं कि जब सालार खुद ही आपको छोड़ देगा तब भी तो आपको वापस जाना ही होगा ना। इसीलिए मैं कहता हूँ कि अभी से अपनी ज़िंदगी बनाने की कोशिश करें और सालार की वजह से अपनी ज़िंदगी के दिन बर्बाद मत करें। मैं आपको बहू नहीं समझता, मैं आपको अपनी बेटी समझता हूँ और ये एक बाप का अपनी बेटी से वादा है कि जब आप वापस जाएंगी तो सालार आपको कभी भी तंग करने के लिए वहाँ नहीं जाएगा। तो सितारा सालार के फादर से कहती है कि ये वादा आप इसी घर के लिए क्यों नहीं कर लेते कि अब इस घर में मेरे साथ कोई ड्रामा नहीं होगा, कोई मुझे तंग नहीं करेगा। और सालार के फादर से कहेगी कि ठीक है, मैंने साहबा से दोस्ती ज़रूर कर ली थी लेकिन मैं उसकी पार्टी पे नहीं जाना चाहती थी। आंटी के फोर्स करने पर मैं इस पार्टी में गई और मुझे यूँ लगता है कि आंटी को सब कुछ ऑलरेडी पता था और उन्होंने मुझे कन्विंस करके वहाँ पे भेजा और वो चाहती हैं कि ज़यान पर कोई केस ना किया जाए। और मैं आपसे वादा करती हूँ कि अगर सालार मुझे मजबूर भी करेगा तो मैं ज़यान पे कोई केस नहीं करूँगी। लेकिन आप भी मुझसे वादा करें कि जो भी हो आज के बाद मुझ पे, मेरी इज़्ज़त पे कोई हमला नहीं होगा, क्योंकि मैं सालार सिकंदर की बीवी हूँ और ताहिर सिकंदर की बहू हूँ। अगर मेरी इज़्ज़त पर कोई हर्फ आता है तो दर हकीकत वो आप लोगों की इज़्ज़त पे हर्फ आता है। ताहिर सिकंदर को तो सितारा की बातें सच्ची और खरी लगती हैं और वो सोचता है कि हमने इसके साथ कितना बुरा किया, फिर भी कितनी तहज़ीब, तमीज़ और सुलहजोई के साथ इस मामले को हल करना चाहती है। अब ताहिर सिकंदर घर जाते हैं और अपनी बीवी को समझाते हैं कि शक तो मुझे पहले भी हो चुका था कि इस सारे मामले में तुम खुद भी शामिल हो और साहबा भी आपके साथ शामिल है इस सारे प्लान में कि सितारा के साथ बुरा किया जाए। लेकिन याद रखें, आज के बाद किसी के साथ भी शामिल हो के आपने इस तरह का कोई काम नहीं करना। तो ताहिर सिकंदर की बीवी एक बार फिर झूठ बोलते हुए कहती है कि मैंने इसलिए सितारा को उस पार्टी पे जाने पे मजबूर किया था कि जो हमारे फैमिली के दरमियान और साहिबा की फैमिली के दरमियान मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा हो गई है उसको ठीक करना चाहती थी ताकि आपके बिज़नेस पे कोई फ़र्क ना पड़े। क्या एक अच्छे इंसान होना मेरा जुर्म है? तो ताहिर सिकंदर साफ साफ कह देते हैं कि अगर तुम अच्छी औरत होती तो कल सितारा के साथ जो कुछ हुआ है वो कभी ना होता। तो ताहिर सिकंदर की बीवी को आग ही लग जाती है कि ताहिर को भी सितारा की फ़िक्र होने लगी है। क्या सालार कम था जो? इसलिए अपने शौहर से कहती है कि एक गैर लड़की के लिए आप मेरी इंसल्ट कर रहे हैं ताहिर। ताहिर सिकंदर को तो गुस्सा आ जाता है कि अगर कोई गैर और बिल्कुल गरीब लड़की मेरे घर में पनाह मांगती तो मैं उसे ज़रूर प्रोटेक्ट करता। और आप जिसे गैर लड़की कह रही हैं वो आपके बेटे की मनकूहा है और हैरत की बात है कि आपने अपने ही बेटे की मनकूहा को बकरी बनाकर उन भेड़ियों के पास भेज दिया। हालांकि आपको पहले से पता था कि साहिबा वहाँ पे क्या प्लान बना के बैठी हुई है और सितारा की इज्जत ख़राब करके सालार की नज़रों में गिराने का सोच रही है। इत्तेफाक से सालार रूम के बाहर खड़ा ये सब सुन लेता है। उसे तो यकीन ही नहीं आता कि उसकी माँ इतना भी गिर सकती हैं। सितारा को नीचा दिखाने के लिए, उसे सालार की ज़िंदगी से निकालने के लिए इतना घटिया प्लान भी बना सकती हैं, इतना नीचे भी गिर सकती हैं। सालार की माँ चुप कर जाती है क्योंकि उसकी कुछ गलती तो है कि उसे पता है कि साहिबा सितारा को वहाँ क्यों बुला रही है, उसको बेइज्जत करने के लिए बुलवा रही है। लेकिन उसे ये नहीं पता था कि वो उसकी इज़्ज़त भी इस तरह ख़राब करने की कोशिश करेगी।
اس لیے وہ غصے سے صاحبہ کے پاس پہنچ جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ مجھے افسوس ہے کہ میں نے تم پہ بھروسہ کیا اور ستارہ کو تمہاری پارٹی پہ آنے کے لیے مجبور کیا، اور اس وقت مجھے طاہر سکندر سے باتیں سننی پڑی ہیں، اور صاحبہ بھی کون سا بلیک میل میں آنے والی ہوتی ہے وہ بھی صاف صاف کہتی ہے اور سارا ملبہ انہی پہ گراتے ہوئے کہتی ہے، میں نے تو صرف ستارہ کو آئینہ دکھانے کی کوشش کی ہے کہ اس کی اوقات کیا ہے، لیکن آپ کے بیٹے نے کیا کیا، اس نے جا کے زیان کو انجرڈ ہی کر دیا۔ تو سالار کی ماں کہتی ہے کہ انجرڈ کرنا تو بنتا تھا، آخر اس نے سالار کی بیوی پہ حملہ کیا تھا۔ تو صاحبہ بات کو گھمانے کے لیے کہتی ہے کہ آنٹی لگتا ہے آپ تو اپنے بیٹے کی طرف سے بالکل بے خبر ہیں، وہ تو آپ کو کچھ بھی نہیں بتاتا۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، البتہ آپ کو پتہ ہے کہ ستارہ نے آپ کے بیٹے سے شادی کرنے کے لیے کروڑوں روپے لیے ہیں اس سے۔ سالار کی ماں تو ہکا بکا رہ جاتی ہے کہ اس لڑکی نے میرے بیٹے سے شادی کرنے کے لیے اتنا پیسہ لیا اور ہمیں کسی چیز کی کوئی خبر ہی نہیں ہے، اور یہ ہمارے بیٹے سے اتنا پیسہ لوٹ چکی ہے۔ دوسری طرف دوستوں، ستارہ چونکہ سالار کا بڑا ہوا دوستی کا ہاتھ تھام چکی ہے، تو سالار ستارہ کو اپنے دل کی بات بتاتے ہوئے کہتا ہے کہ ستارہ، اتنا تو میں جانتا ہوں کہ میں ہی تم سے بہت زیادہ محبت نہیں کرتا، بلکہ تم بھی مجھ سے بے تحاشا محبت کرتی ہو، لیکن مجھے یہ والی ستارہ پسند نہیں آ رہی، مجھے وہ والی ستارہ چاہیے جس سے میں نے محبت کی ہے، جو میرے لیے کافی بناتی تھی اور چھپ چھپ کر میرے لیے کھانا اور کمبل لے کر آتی تھی اور میرے ساتھ ہر پریشانی شیئر کرتی تھی۔ کیا مجھے وہی والی ستارہ واپس نہیں مل سکتی؟ ستارہ کو بھی وہ خوبصورت لمحے، خوبصورت باتیں یاد آتی ہیں تو اس کے دل میں بھی ٹیس اٹھتی ہے، لیکن سالار کے سامنے اس کا اظہار نہیں کرتی اور کہتی ہے میں پاگل تھی اسی لیے تو وہ سارا کچھ کرتی تھی۔ تو سالار کہتا ہے اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ بھوکا رہنا کون سی عقل مندی ہے، اور ستارہ حیران رہ جاتی ہے کہ سالار کو کیسے پتا کہ اس کو میں اپنا کھانا دیتی تھی، اور اس کو کیسے پتا کہ میں نے 2 دن سے کھانا نہیں کھایا۔ تو سالار کہتا ہے ستارہ، اسی کو تو محبت کہتے ہیں، مجھے تمہارے پل پل کی خبر ہے، اب جلدی سے اٹھو، تیاری کرو اور ہم کسی اچھی سی جگہ پہ کھانا کھانے چلتے ہیں۔ تو ستارہ جو سالار کی محبت پہ یقین اور بے یقینی کی کیفیت میں ہے، بہرحال سالار کے کہنے پہ اٹھ کے تیار ہونے کے لیے چلی جاتی ہے۔ سالار پہلے ہی باہر چلا جاتا ہے، تو جب سالار کی والدہ دیکھتی ہے کہ ستارہ تیار شیار ہو کے باہر جا رہی ہے تو فوراً اس کے پاس پہنچتی ہے اور طنز کے تیر برساتے ہوئے کہتی ہے کہ سب کے دلوں میں نفرتیں بھر کے اب خود تم تفریح پہ جا رہی ہو۔ تو اسے تو پتہ ہی نہیں ہے کہ سالار بھی یہ بات سن رہا ہے، اور وہیں سے واپس مڑتا ہے اور اپنی ماں کے پاس آ کر کہتا ہے کہ میں آپ کی اور ڈیڈ کی تمام باتیں سن چکا ہوں، لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ آپ سب مل کر بھی مجھے اور ستارہ کو الگ کرنے کی کوشش کریں گے تو میں ستارہ کا ہاتھ کبھی بھی نہیں چھوڑوں گا، کیونکہ میں نے اس کا ہاتھ زندگی بھر کے لیے اپنایا ہے۔ تو ناظرین، کیا لگتا ہے کہ ستارہ کی عقل میں یہ بات پڑے گی کبھی کہ سالار اس کے ساتھ مخلص ہے، اس کے ساتھ محبت کرتا ہے، یا پھر لوگوں کی باتوں میں آ کر وہ ہمیشہ ہی سالار پر شک و شبہ کرتی رہے گی اور اپنا رشتہ خراب کر لے گی؟ کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور لائک کر لیں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔